45,368 रुपए का बिल आ गया। अरे तुम हमें कुछ दे नहीं सकते तो हमारा जीना भी हमसे छीन रहे हो। यूनिट जितने इस्तेमाल है उसकी कीमत है 29,000 कुछ रुपए, ये 45,000 कैसे हो गया? एक टैक्सों की भरमार है। ये आपके लिए वो सारा कुछ नहीं, ये सिर्फ हमारे लिए है। जितना उसका बिल बनता है यार वो हमें आप जायज बिल भेजो। मैं आज कभी सोचता हूँ कि मेरी अपने इस मुल्क से एफिलिएशन, ये मोहब्बत या ये वाला, जैसे ये क्या मैंने गलत फैसला किया था, मेरी जबान रोक को नहीं सकता, आप गोली मार दो। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आपकी मेज़बान तैयबा आवान और आप देख रहे हैं डेली पॉइंट। नाज़रीन, राशिद महमूद साहब इस टाइम मेरे साथ मौजूद है, जिनकी आज वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है, जिसमें ये अपने बिल के बारे में बता रहे होते हैं कि इनको जो है 45,638 रुपए जो बिल आ चुका है, और इनका कहना ये है कि मैं किस मुल्क में पैदा हुआ। आखिरकार इन्होंने ये क्या सोच के अल्फाज इस्तेमाल किए, जानते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम बेटी। सर कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है बेटे। सर आपकी आज वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती है, जिसमें आप ये तस्करा कर रहे हैं कि आप किस मुल्क में पैदा हुए, आप इस पे अफसोस करते हैं। तो आखिरकार क्या वजह है कि आपको अपने मुल्क पे इस तरह की बात करनी पड़ी? देखो बेटा, तुम तो खैर बिल्कुल छोटी सी माशाल्लाह बच्ची हो। तेरे अब्बा भी जानते हैं मुझे, तेरे दादा को भी पता है, और उनके बुजुर्ग अगर हयात रहे होंगे इस 60-63 वर्षों में तो वो भी मुझे बहुत अच्छी तरह जानते हैं मैं कौन हूँ और इस मुल्क में मेरी क्या पार्टिसिपेशन। बिलिंग जो है ये हमारे फ़राइज़ में शामिल है देना, लेकिन आप जो हुकूमत आती है वो ये ब्लैक मेलिंग एटीट्यूड है कि आप अपनी मर्ज़ी से बिजली के रेट्स बढ़ाए चले जा रहे हैं। कश्मीर में उन्होंने एहतजाज किया तो उनका 3 रुपए का यूनिट हो गया, हमारा 103 का शायद यूनिट है जो इतने बिल। हमें बिल देने में किसी को भी एतराज़ नहीं, मुझे भी नहीं, मैं हमेशा दिया बिल देता रहूँगा। आज भी मैंने वो बिल जो जिस पे मैं शोर मचा रहा हूँ उसका बिल मैंने आज जमा करा दिया, आज की डेट में उनके रिकॉर्ड में मौजूद है, मैंने आज वो जमा करा दिया। मुझे तकलीफ़ सिर्फ ये है कि एक तो बिजली को रेट्स आपने अनड्यू बढ़ाए चले, इस कदर बढ़ा दी है कि अब सिर्फ बिजली का, मेरे इस बिजली में जो मेरे यूनिट जितने इस्तेमाल है उसकी कीमत है 29,000 कुछ रुपए, ये 45,000 कैसे हो गया? एक टैक्सों की भरमार है, इनकम टैक्स, पता नहीं कौन सा टैक्स, पता नहीं, ये सारे के सारे ये जो अनड्यू हमारी जड़ों से निकाले जा रहे हैं। आपके लिए हर चीज़ मुफ्त है और मेरे पाकिस्तानियों के लिए हर चीज़ के लिए हमने पैसे भरने हैं, और वो भी आपकी मर्ज़ी के भरने वो चीज़। और मेरे घर में जिसका मैं बिल दे रहा हूँ, परसों पूरी रात 12 बजे हमारी लाइट गई, को ख़राबी हुई, सुबह 5 बजे आई है, रोज़ घंटा 2 घंटे जाते। मैं हूँ, मेरी वाइफ जो है, हम दोनों बुज़ुर्ग हैं और एक इस आलम पीरी में हम दोनों बीमार, और मुझे पूरी नेशन को पता कि 4 बार मुझ पे जो अटैक हुए, मैंने, रब ने मेरी ज़िंदगी रखी हुई तो हर बार मैं लोगों की दुआओं से, अपने फैंस की, अपने प्यारों की दुआओं से अल्लाह मियाँ मुझे ठीक कर देता। लेकिन मैं पिछले महीने से मेरी तबीयत इस कदर ख़राब है, एसी वेसी अफोर्ड जितना करते उतना चलाते। अब की बार थोड़ी सी बड़ी हिम्मत कर ली कि यार मैं मार दूँ, मेरी वाइफ की हालत भी वैसी है, मेरी भी वैसी है। मैंने बड़े हिसाब से फिर भी चलाया, चलो जितना उसका बिल बनता है यार वो हमें आप जायज़ बिल भेजो। कीमतें आपने यूनिटों की पता नहीं, कि हमें पता ही नहीं कितना चार्ज करते हो पर यूनिट, उसके साथ 16,000 या 17,000 रुपये के टैक्स है। इसमें काहे के टैक्स है भाई? किस चीज़ का टैक्स? मीटर मैंने ख़रीदा है, सर्विस चार्जेस जो है तो वो मैं, चलो उसमें आ जाते हैं आपके उसी बिल के यूनिटों। ये बकिया इनकम टैक्स है, उसमें फिर पता नहीं कौन सा एडजस्टमेंट है। काहे की एडजस्टमेंट? हम आपके लिए एडजस्टमेंट, या आपके लिए वो सारा कुछ नहीं, ये सिर्फ हमारे लिए है। मैं आपने कई लोग इस चीज़ का जो है वो बिल पे कर रहे हैं, सब कर रहे हैं, लेकिन आपने ये भी कहा है कि मैं दुआ करता हूँ मौत की। मौत मांगना इस मुल्क में मुझे आज अपने आप पे अफसोस हो रहा है। मुझे, मैं करोड़ बार तज़किरा कर चुका हूँ अपने मुख्तलिफ फोरम से कि मुझे वॉइस ऑफ अमेरिका में आज से 45-46 वर्ष पहले ऑफ़र थी वहाँ जाने की, मैं नहीं गया। तो मेरे अब्बा ने कहा कि क्यों नहीं जा रहे? तो मैंने कहा मुझे बाबा शनाख्त अपनी ज़मीन पे चाहिए। एज ए ब्रॉडकास्टर मेरी शनाख्त थी, उसके बाद मैं टीवी पे आया और फिर मैं इस लम्हा मौजूद था, टेलीविज़न और फिल्म में सब के हुआ। तो मेरी वो क्या, जो अपनी ज़मीन से जुड़ाव, अपनी रहतल, अपने कल्चर, अपने रस्म व रिवाज, अपनी अक़दार, अपनी ह्यूमन साइकी, अपने लोग, अपनी जन्मभूमि, उससे एफिलेशन मेरा जुर्म है कि मैंने वो, कि मैं भी चला जाता तो मैं भी नवाब का बच्चा होता। इतने पैसे जो मैंने यहाँ किया, वहाँ जाके क्या मैं खराद का काम करता, वहाँ भी यही कर रहा था, नहीं किया मैं।
میں آج کبھی سوچتا ہوں کہ میری اپنے اس ملک سے ایفیلیشن، یہ محبت یا یہ والا جیسے یہ کیا میں نے غلط فیصلہ کیا تھا، تو میں جاؤں گا کہیں نہیں، یہی مروں گا، یہی زندگی گزاری، یہی لیکن میں شکوے اور گلے جو انڈیو ہوں گے وہ میری زبان روک کو نہیں سکتا. آپ گولی مار دو مجھے، پکڑ کے لے جاؤ میں اب چلا جاؤں جو زیادہ سے زیادہ اس عالم پیری میں، اور کتنا جی لوں گا. 4 بار مجھ پہ ہارٹ اٹیک ہوئے، پورے ملک کو پتہ ہے. پھر میرا اللہ میاں مجھے ٹھیک کر دیتا. تو اٹ مینس کہ میرے ذمہ ابھی کچھ ڈیوٹیاں ہیں جو رب نے رکھی ہوئی، اسی لیے وہ مجھے پھر صحت مند کر دیتا. لیکن بیٹی اب دل بہت دکھنا شروع ہو گیا. بازار میں جاتے ہیں، ریڑھی سبزیوں والے جاتے، ایک کے پاس 60 روپے کے ٹماٹر ہے، اس سے اگلے تک جاتے جاتے وہ 160 کی ہو جاتے. کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں. دودھ دہی کی قیمتیں آج اتنی بڑھا دی، تو آپ کیوں نہیں پکڑتے ان کو؟ روز ہمیں زبانی جمع کرو نا، ان کو پکڑو، ان کو زبانی جمع کر کے یہ یوں ہو گیا یوں. فزیکل نہیں ہے، مر گئی ہے ساری نیشن کی. میرے جیسا بندہ چیخ رہا ہے، اور کئی ہوں گے جو مجھ سے زیادہ صابر ہوں گے، جو برداشت کیے چلے. مجھ سے آج برداشت میری ختم ہو گئی تھی، اور میں نے آج اپنی بیوی سے کہہ دیا ہم گرمی میں رہ لیں گے، بند کر دو مجھے یہ اے سی نہ چلو، میں افورڈ نہیں کرتا، میرے پاس کام ہی نہیں ہے. سال نیا پاکستان بنا، 4 سال میں کچھ 30 35 40 لاکھ جو میں نے جوڑ کے اپنے ٹائم کے لیے رکھا ہوا، وہ سارا گھر بیٹھ کے ہم کھا گئے. اس کے بعد بھی کوئی کام نہیں ہے. کوئی پتہ نہیں کس طریقے سے، کبھی کوئی بچے میرے کچھ دوست میرے ساتھ جڑ کے میرے، یا مختلف میں جو موٹیویشنل اسپیکر بھی تو ہوں، مختلف یونیورسٹیز میں جاتا ہوں تو کچھ پیسے مجھے وہاں سے ملتے جس سے میں کسی کو دینے کے قابل تو نہیں ہوں، لیکن مجھے مانگنا بھی نہیں پڑا کہیں سے. جب میں لاسٹ دفعہ بیمار ہوا تھا تو نگران حکومت کے، جب میں نے اس میں بھی شور مچایا تھا تو مجھے 2 لاکھ کا چیک بھیج دیا انہوں نے. تو میں نے اس پہ احتجاج کیا کہ میں 60 برس 62 برس کے بعد یہ میری ویلیو لگائی آپ نے اس ملک میں، تو کروڑوں آپ نے مرضی سے بانٹ رہے ہیں یہاں پہ، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی. تو مجھے یہ نہیں چاہیے. تو پھر انہوں نے میرا جتنا، کیونکہ 2-2.5 لاکھ سے زیادہ تو اس وقت تک میں ڈاکٹروں کو دے چکا ہوا تھا. پھر میں نے پورا ریکارڈ بھیجا ان کے پاس، پھر انہوں نے میرا اس میں وہ والا علاج کرایا. میں مہربانی ہے ان کی. لیکن بیکاز ایز اے آرٹسٹ آپ نے 60 سے 65 سال ایک فیلڈ کو دیے، کام کیا، اور آج بھی پرفارمنس ہے میرے پاس، لائف اچیومنٹ ایوارڈ ہے میرے پاس، اور اتنے ایوارڈز ہیں میرے پاس کہ اس ملک میں سب کے گن لو، جتنی میری کمیونٹی کے آرٹسٹ ہیں ان سب کے ملا کے میرے اکیلے کے زیادہ. پھر بھی اگر میرے ساتھ یہ حال، وہ صرف اس لیے کہ میں شریف آدمی ہوں. میرا ایکٹ جو ساری زندگی میں مر جاؤں گا، لیکن میں یہ شر کے ساتھ وہ والا کوئی انسینٹیو مجھے اگر دیا جائے گا جو میرا بنتا نہیں، وہ کبھی میں نہیں لوں. لیکن جو بینگ اے ہیومن بینگ، جو میری ایک کنٹریبیوشن، اس حساب سے جو لیول ہے، آپ اپنی مرضی سے جس کو کروڑ روپیہ دے آتے ہیں، کسی کو کچھ دے آتے، کسی کو. میری ساری کمیونٹی جو ہے اس کے ذمہ، ہم نے تو کوئی قرضے لے کے نہیں بھاگے، ہم نے کوئی کسی سے رشوت لے کے نہیں پکڑا. ارے ہمیں تو ہمارے کاموں کے پیسے اس ملک میں کئی ایسے پروڈیوسر، اگر میں نام لے دوں تو بہت بہت بڑے نام، وہ جو کھا گئے فلم کے پروڈیوسر، کھا کے نہیں دیا. ہم نے کہا چلو جاؤ، اللہ تمہارا بھلا. اب آپ نے بل کیسے پے کیا؟ میں نے بیٹا میرے پاس میں نے کچھ نہ کچھ کوئی زیادہ رکھا ہوتا ہے نا زندگی کے لیے. اب وہ میں آگے کیسے کروں گا، وہ میرا اللہ میاں کر دے گا. میرے بچے بھی میرے ساتھ دے دیتے ہیں بیچارے. آج میں نے کرا دیا بل، تو جمع کرا دیا. میں نہیں لیٹ کرتا ہوں، جب آتا ہے اسی دن، بلکہ اس سے اگلے دن. آج میں نے شور مچا کے بھی پہلا کام یہ کیا کہ میں نے بل جمع کرایا 45,638 روپے کا. ویورز جو آپ کو دیکھ رہے ہیں، یا جو ہماری سی ایم صاحبہ، پی ایم صاحب آپ کو دیکھ رہے ہیں، ان کے لیے کیا میسیج ہے؟ کیا کہوں گا بیٹا، وہ باخبر ہے، سب کچھ جانتے ہیں. وہ براہ کرم جو نیشن کی پریولیجز ہے، جو پاکستانیوں کے رائٹس ہیں ایز اے پاکستانی، وہ ان کو نہیں مل رہا ہے. انڈیو ہو رہا ہے، معافی ہے مختلف شکلوں میں. آپ کہتے ہیں کہ یہ پکڑ دو، ارے کس کو پکڑ رہے ہو آپ یار؟ وہ تو پھر وہی کچھ کر رہے ہیں. کیسے یہ زبانی جمع خرچ نہیں چلے گا؟ فزیکل امپلیمنٹس کریں گے، عمل سے ہوتا ہے. بابا آدم کو جنت سے کیوں نکال دیا تھا اللہ میاں نے؟ اس لیے کہ ایک چیز سے منع کیا ہوا تو انہوں نے کر دی، انہوں کو چلو زمین پہ. تو میرے رب نے پہلے ہیومن بینگ پہ یہ فزیکل امپلیمنٹس کر دیے کہ تیرے عمل پہ تیرا ریئیکٹ ہوگا. تیرے ایکٹ پازیٹیو ہے تو ریئیکٹ بھی ہوگا. ہم بغیر کچھ کیے ہوئے اگر یہ دیکھ رہے ہیں تو وہ خواب ہے. خواب دیکھنے پہ کوئی پابندی نہیں. براہ کرم اگر آپ یاد رکھے جانے کا ایک ٹارگٹ رکھتے ہیں اپنے آپ میں، تو آپ کو کسی
शजर की मानिंद होना पड़ेगा। शजर की छाँव जो होती है वो सब के लिए एक जैसी होती है, वो ना तो हसब नसब पूछता ना रंगो नस्ल पूछता, उसकी छाँव सब के लिए होती। हमारे यहाँ दावे हैं कि बड़े यार लगाए भी लोगों ने, लेकिन उसकी छाँव जो है वो भी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के लिए, ऐसा नहीं होता है। तो जो बस बिल अदा करना हमारा फ़र्ज़ है, जो हमने इस्तेमाल के हम वो अदा करें। अभी अगर राशिद महमूद साहब परेशान हो तो इसके अलावा कई मज़दूर, कई ऐसे लोग, सफ़ेद पोश लोग भी इस बिल से परेशान होंगे। तो आप लोगों की इस बारे में क्या राय है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ अपनी मेज़बान तैयबा अवान को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।